हुकूमत का आवाम को बड़ा रिलीफ। हाई स्पीड डीजल 32 रुपए 63 पैसे सस्ता, नई कीमत 363 रुपए 6 पैसे हो गई। पेट्रोल के निर्खों में 2 रुपए 97 पैसे इजाफा, 337 रुपए 51 पैसे मुकर्रर। वजीर पेट्रोलियम के ऐलान के बाद ओगरा की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। हाई स्पीड डीजल वजीर आजम के हिदायत पर ऑयल रिफाइनरीज से मुज़ाकरात के बाद सस्ता हुआ। अवाम को टारगेटेड सब्सिडी के जरिए रिलीफ दिया गया। मसाइल का मुकम्मल इदराक है, मुश्किल वक्त जरूर खत्म होगा। अली परवेज मलिक की अता तारड़ के हमरा गुफ्तगू। भारत में अमरीकी सफीर का मकबूजा कश्मीर का दौरा और मुतनाज़ बयान। पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। अमरीकी नाज़िम उल उमूर नेटली बेकर की दफ्तर खारिजा तलबी सख्त डी मार्च किया गया। मकबूजा कश्मीर आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ इलाका है। पाकिस्तान इसे भारत का हिस्सा करार देने का बयान सख्ती से मुस्तरद करता है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का दो टोक मौक़िफ़, कहा भारत में अमरीकी सफीर का बयान कश्मीर पर वाशिंगटन के मौक़िफ़ से इन्हराफ है। आलमी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के भी मुनाफी है। मसला कश्मीर कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक ही हल होगा। मेरा पार्टी ने यह फैसला किया कि नून लीग के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोऑपरेशन, कोऑर्डिनेशन, लेजिस्लेशन के हवाले से, आम इश्यूज के हवाले से तब तक नहीं हो सकता जब तक हमारा एतराज़ात को एड्रेस ना किया जाए। अगर किसी तरीके से पास करे भी सही तो खुद जाके वालिद साहब को, सदर पाकिस्तान को मना लें कि वो दस्तखत भी कर ले। बिलावल भुट्टो का नून लीग से ताउन खत्म करने का ऐलान। आजाद कश्मीर इंतखाबात मुतनाज़ थे, लीगी क़यादत ने तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिश ही नहीं की। क्या इत्तेहादियों के साथ ऐसा सलूक किया जाता है? हमारे मेंबरान किसी कानून साजी में साथ नहीं देंगे। नून लीग हमारे बगैर कानून साजी करना चाहती है तो कर ले। अगर कानून पास कर भी लें तो सदर के पास जाएं, उन्हें मनाएं और दस्तखत करवाएं। पीपी चेयरमैन की ललकार। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, अभी तक नए सूबों की कोई तजवीज़ हमारे सामने नहीं आई। जोर जबरदस्ती का फैसला कल माना था, ना आज मानेंगे। ऑपोजिशन से राबता अच्छा आगाज है। हमारी तवज्जो इन हाउस तब्दीली पर नहीं। हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट एक पेज पर है तो इस पर तबसरा नहीं कर सकता, लेकिन दाल में कुछ तो काला है। बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकली के फैसले से मुतालिक सवाल पर पीपी चेयरमैन का जवाब। मेरा ख्याल है कि अगर ये एक लफ्ज़ या एक लाइन हो जाती कि ये एक स्पेसिफिक सर्कमस्टांसेस में एक स्पेसिफिक ऑर्डर है जो कि किसी और के ऊपर लागू नहीं होगा, वहाँ पे पूरे सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स करने पड़ेंगे। अदालत से कोई टाइम रिक्वेस्ट करके अगर 2 दिन में ये अरेंजमेंट्स मुकम्मल ना हों तो कोई थोड़ा वक्त जो है वो हासिल किया जा सकता है। बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकली का मामला। 2 रोज में सिक्योरिटी इंतजामात ना हुए तो मजीद मोहलत ली जा सकती है। अदालती फैसले में ये वजाहत होनी चाहिए कि बानी की मुंतकली का हुक्म मखसूस हालात के लिए दिया गया है। राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू। कहा, बिलावल को दाल में कुछ काला नजर आ रहा है। अगर दाल में कुछ काला है तो इसे निकाल कर बाहर फेंक देंगे। पीछे रहनुमा सद कैसर बोले, रिहाइशगाह को सब जेल करार देने की सहूलत नवाज शरीफ को भी मिली थी, बानी को भी मिलनी चाहिए। ताहम इस मामले पर बानी से मुशावरत करेंगे। हमारा मुतालबा है कि इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएं। गारंटी देते हैं किसी के साथ इंतकामी कार्रवाई नहीं करेंगे। जैसा खुद रहे हैं 6 नवंबर से 19 नवंबर तक 13 दिन जाती उम्रा में जाती घर में रहे। दूसरा जो है ना 26 मार्च से 7 मई तक यानी 42 दिन जाती उम्रा में जाती रिहाइश में वो रहा। ये सहूलत इमरान को मिलनी चाहिए। देखिए, बिल्कुल मिलनी चाहिए, लेकिन हम क्या कहते हैं, हमारा मुतालबा क्या है? हमारा मुतालबा यह है कि इमरान खान को इंसाफ मिलना चाहिए। बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकली का हुक्म कानून से हट कर दिया गया। हुकूमत की सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी दरख्वास्त दायर। जेल रूल्स में कैदी की मुंतकली का तरीका वाज़े। फरीकैन को नोटिस जारी किए बगैर जारी हुक्मनामे में इन रूल्स को नजरअंदाज किया गया। केस के उबूरी मरहले में हतमी नौयत का रिलीफ नहीं दिया जा सकता। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से दायर अपील में मौक़िफ़। बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकली के केस में दरख्वास्त गुजार उज़मा खान ने भी इजाफी दस्तावेजात अदालत में जमा करा दिए। ईरान के साथ किसी भी मरहले पर बातचीत हो सकती है, मगर फिलहाल नहीं।
تہران کو جوہری ہتھیاروں سے دستبردار ہونا پڑے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، کہا ایران کے پاس جوہری بم ہوا تو وہ استعمال کرے گا، امریکہ اس کی اجازت نہیں دے سکتا۔ آب نے ہرمز سے بہت زیادہ تیل باہر آ رہا ہے، جنگ ختم ہونے پر قیمتیں مزید نیچے آئیں گی۔ مسخروں کی ٹیم کرشمے نہیں دکھا سکتی، بحری ناکہ بندی ختم ہونے تک آبنۂ ہرمز نہیں کھلے گی۔ ایرانی اسپیکر باقر قالیباف کی بغداد میں گفتگو، عراقی ہم منصب سے ملاقات میں خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ایران کا ٹرمپ کو طنزیہ جواب، کیلیفورنیا کو ایرانی علاقہ قرار دے دیا۔ شہباز شریف مزید رکنے والے نہیں، جاتے جاتے عوام پر بوجھ کم کر دیں۔ حافظ نعیم کا 12 ربیع الاول کے بعد ملک گیر پہیہ جیم کا اعلان۔ پشاور میں دھرنے کے شرکا سے خطاب میں کہا، پیٹرولیم لیوی عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ہے، حکومت کو پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ زبردستی وصولی ختم نہ ہوئی تو اسلام آباد مارچ کی کال دیں گے۔ پیٹرولیم لیوی کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاج 5ویں روز میں داخل۔ شمالی علاقہ جات میں سیاحت سمیت اہم شعبوں میں ترقی ضروری، درست پالیسیز سے ہی گلگت بلتستان اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکتا ہے۔ حقیقی ثمرات کے لیے آئی پی پی کے وزراء کو دن رات کام کرنا ہوگا۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالعلیم خان کی گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے اراکین اسمبلی اور پارٹی قائدین سے ملاقات میں گفتگو، جی بی میں حالیہ حکومت سازی اور آزاد کشمیر انتخابات کے بعد کی صورتحال پر بات چیت۔ وزیر اعلیٰ سندھ کیس کی تحقیقات کی نگرانی کرے، میر رضا کے والدین کا مطالبہ۔ وکیل جبران ناصر نے مراد علی شاہ کو خط لکھ دیا۔ ڈی آئی جی ایسٹ، ایس ایس پی ایسٹ اور ایس ایس پی سی آئی اے سمیت 9 افسران کو معطل کر کے فوجداری کارروائی کا بھی مطالبہ۔ نئی تفتیشی ٹیم کی کارکردگی غیر تسلی بخش قرار، لکھا ٹیم نئے شواہد تلاش کرنے کے بجائے خودکشی کے موقف کو برقرار رکھنے پر توجہ دے رہی ہے۔ میڈیا پر آنے والی چیزیں تشویشناک، بتایا جائے کہ اس میں رکشہ، موٹر سائیکل اور سفید کار کا کیا کردار ہے، مقتول کے والد کی گفتگو۔ کراچی میں لانڈھی اسپتال چورنگی کے قریب نالے سے بچی کی بوری بند لاش برآمد، ریسکیو حکام کے مطابق لاش 2 سے 3 روز پرانی، بچی کی عمر 7 سال کے قریب ہے، اب تک شناخت نہیں ہو سکی۔ لانڈھی کراچی میں ڈیپٹی ڈائریکٹر ایجوکیشن کے آفس پر فائرنگ، گولی لگنے سے سپروائزر سید امتیاز حسین جاں بحق، پولیس نے واقعہ ذاتی دشمنی کا نتیجہ قرار دے دیا، مختلف پہلوؤں سے تفتیش جاری۔ جنا اسپتال کی آئی سی یو میں جگہ نہ ملی، حاملہ خاتون جان سے گئی، نومولود بھی جاں بحق۔ کراچی میں انتہائی افسوسناک واقعہ، گیسٹرو وارڈز کے ڈاکٹرز کے مطابق آئی سی یو میں 3 بیڈز خالی تھے، مریضہ کو وہاں رکھنے کے بجائے گیسٹرو وارڈ منتقل کیا گیا، وہیں بچے کو جنم دیا۔ تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ لاہور میں پولیس پر حملے، 32 سال کے ٹارگٹ کلر طارق کی گرفتاری کے لیے چھاپے، ملزم کے والد اور بھائی سمیت 5 افراد کو حراست میں لے لیا گیا، مفروض ٹارگٹ کلر کی شناختی تفصیلات بھی جاری۔ جڑواں شہروں میں مانسون کا پھر تگڑا سپیل، گرجتے برستے بادلوں نے سب کچھ ڈبو دیا۔ راولپنڈی میں اربن فلڈنگ سے نظام زندگی مفلوج، سیٹلائٹ ٹاؤن، شکریال اور ملت کالونی سمیت کئی علاقے پانی پانی۔ رحیم آباد میں صورتحال ابتر، راجہ بازار، اوان کالونی اور افضل کالونی میں بھی گلیاں اور سڑکیں تالاب، پانی گھروں میں داخل، مکین محصور۔ کٹاریا میں سب سے زیادہ 145 ملی میٹر بارش ریکارڈ، واسا کے دعوے بہہ گئے، انتظامیہ کی کارکردگی کا پول بھی کھل گیا، گھر ڈوب گئے، سامان تباہ، کئی گھنٹوں بعد بھی پانی خود ہی اتر گیا۔ پاک فضائیہ کے پائلٹ آفیسر راشد منہاج شہید نشان حیدر کا آج 55واں یوم شہادت۔ بہادر سپوت نے پاک فضائیہ کا طیارہ بھارت لے جانے کا اپنے ہی انسٹرکٹر کا ناپاک منصوبہ ناکام بنایا، وطن کی حرمت پر جان قربان کر کے نام سنہری حروف میں لکھوایا۔ خراب پرفارمنس، برا انجام، ہاکی ورلڈ کپ میں پاکستان کا سفر تمام، قومی ٹیم بھارت سے ہار کر سیمی فائنل کی دوڑ سے باہر، روایتی حریف نے 3 کے مقابلے میں 5 گول سے شکست دی، گرین شرٹس 16 سال بعد بھی گروپ سٹیج کا میچ نہ جیت سکی۔
اور لیڈز ٹیسٹ کا پہلا دن انگلش بالرز کے نام، رابنسن اور جوش کی جوڑی نے پاکستانی بیٹنگ لائن اڑا کر رکھ دی، دونوں کی 5 وکٹیں۔ قومی ٹیم پہلی اننگز میں 171 پر آؤٹ، کھیل کے اختتام تک میزبان ٹیم کے 2 وکٹوں پر 112 رنز۔